जोड़ों का दर्द। नाज़रीन, इस मर्ज़ में जोड़ों की अंदरूनी झिल्ली मतवर्रम हो जाती है, जिसकी वजह से जोड़ों के गिर्द मौजूद लहमी अज्जा में दर्द होने लगता है, जिसे हम जोड़ों का दर्द या वजल मफासल और अंग्रेज़ी में जॉइंट पेन कहते हैं। नाज़रीन, नज़रिया मुफरद अज़ा अरबा के मुताबिक मजाज के लिहाज से इस मर्ज़ की 4 अक़साम हैं। नंबर 1, उज़लाती वजल मफासल, ये खुशक मजाज के लोगों में होता है। नंबर 2, कशरी वजल मफासल, ये गर्म मजाज के लोगों में होता है। नंबर 3, असाबी वजल मफासल, ये रतूबत वाले मजाज के लोगों में होता है। नंबर 4, मुखाती वजल मफासल, ये सर्द मजाज के लोगों में होता है। हम इस वीडियो में वजल मफासल की इन चारों अक़साम का जिक्र और इनका इलाज और मुफीद ग़ज़ाएँ अलग अलग बयान करेंगे। साथ में वीडियो के आखिर में जोड़ों के दर्द से फौरी रिलीफ के लिए एक ज़बरदस्त लेप का नुस्खा भी शेयर करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उज़लाती वजल मफासल। वजल मफासल की इस किस्म में मादे में खुश्की की वजह से सख्ती पैदा हो जाती है, जो बाद में बढ़कर मादे को खुश्क करके कुर्बो अज़ियत का बायस बनती है। वजल मफासल की इस किस्म में मरीज़ की नब्ज़, मशर्रफ, मसल्लब और चारों उंगलियों पर एक जैसी ही चलती हुई महसूस होती है। जोड़ों में शदीद दर्द होता है, जोड़ों से कुरकड़ाहट की आवाज़ें आती हैं, मरीज़ जिस जानब लेटे वही तरफ सुन्न हो जाती है, बेखाबी की शिकायत भी पैदा हो जाती है, पेशाब मिकदार में कम और सुर्ख जर्दी माइल आता है, पखाना सुद्धों की शक्ल में कब्ज़ वाला आने लगता है। इस किस्म का असूल इलाज ये है कि खून के अंदर गर्मी तरी को बढ़ाकर मादे को पतला करके खारिज करना इसका फितरी इलाज के लिए सूंड 50 ग्राम, नमक स्याह 25 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, रेंद खताई 40 ग्राम, पुदीना खुशक 40 ग्राम, सब चीज़ें करीबी पंसार स्टोर से खरीद लें। अच्छी तरह ग्राइंडर करके सफ़ूफ बना लें। 3 ग्राम सफ़ूफ दिन में 3 मरतबा नीम गर्म दूध के साथ इस्तेमाल कराएं। ग़ज़ाओं में दाल मूंग, शलजम पीले, मूंगरे, छोटा मगज़ और पाए, नमकीन दलिया, आम का अचार, जौ के सत्तू, काली मिर्च, मुरब्बा आम, मुरब्बा अदरक, हरीरा बादाम, हलवा बादाम, कहवा अदरक शहद वाला, कहवा सौंफ पुदीना, कहवा ज़ीरा सफ़ेद, सफ़ेद ज़ीरे की चाय, ऊँटनी का दूध, रोगने ज़ैतून, फलों में पपीता, खजूर, खरबूजा, शहतूत, किशमिश, अंगूर, आम शीरी, गलकंद दूध, अरके सौंफ, अरके ज़ीरा और अखरोट मफीद ग़ज़ाएँ हैं। नंबर 2, कशरी वजल मफासल। नाज़रीन, ये किस्म गर्म मजाज के लोगों में पाई जाती है। इस किस्म में जिस्म में सफ़रा की ज़्यादती से जोड़ों की झिल्लियाँ मतवर्रम हो जाती हैं, जिससे इनके नज़दीक जिल्द में दर्द होने लगता है। वजल मफासल की ये किस्म ज़्यादा पाई जाती है। सफ़रा की ज़्यादती से जोड़ों में सोजन और तपकन महसूस होती है और खूब दर्द होता है। मुँह का जायका कड़वा रहता है, जोड़ सुरख हो जाते हैं, चलना फिरना मुश्किल हो जाता है। मुकामी मुतासरा पर हाथ रखने से तपकन का एहसास होता है। दर्द सुबह उठने और चलने फिरने से बढ़ जाता है। हाथ रखने से जोड़ गर्म और मतवर्रम महसूस होते हैं। शदीद हालत में दर्द के मुकाम पर सुई की तरह चुभन होती है। पेशाब जरद, कम मिकदार और बार बार जलन के साथ आता है। पखाना गहरे मटियाले रंग का आता है। मरज़ का सबब चूँकि सफ़रा की ज़्यादती है, इसलिए सफ़रा का इखराज और रतूबत का पैदा करना ही फितरी इलाज है। इलाज के लिए तुखम कासनी 100 ग्राम, सोडा खूर्दनी 50 ग्राम, सुहागा सफ़ेद 25 ग्राम, मलट्ठी 25 ग्राम, रेंद खताई 130 ग्राम, सब चीज़ें करीबी पंसार स्टोर से खरीद लें। अच्छी तरह ग्राइंडर करके सफ़ूफ बना लें। 4 ग्राम दवा दिन में 3 मरतबा ताज़ा पानी से खिलाएं। ग़ज़ाओं में कद्दू, खीरा, शलजम सफ़ेद, स्याह माश की दाल, पेठा, खिचड़ी, सागुदाना, फिन्नी, गाजर की खीर, गजरेला, चावलों की खीर, पेठे की मठाई, लुगाट, कच्ची लस्सी, 7 अप दूध, मक्खन, मीठी लस्सी, इलायची बीज आने वाला ठंडा दूध। दीगर ग़ज़ाओं में माल्टा, मौसम्मी, मीठा, लीची, केला, केले का मिल्क शेक, आइसक्रीम, फालूदा, फ्रूटर, शरबत संदल, अरके कासनी, अमरूद, गरमा, सरदा, फीका खरबूजा, हलवा गाजर, अनार शीरी, गुल सुरख, बलाई, हलवा सूजी और दूध सवैयाँ मफीद ग़ज़ाएँ हैं। नंबर 3, असाबी वजल मफासल। नाज़रीन, असाबी वजल मफासल में आराम करने से दर्द में इजाफ़ा होता है,
جبکہ حرکت کرنے سے یا چلنے پھرنے سے درد میں کمی آتی ہے۔ جوڑوں میں کھچاؤ کی کیفیت ہوتی ہے۔ جوڑوں میں لیس کی وجہ سے جوڑ پھول جاتے ہیں۔ جوڑوں پر ہاتھ رکھنے سے ایک قسم کی ٹھنڈک اور لچکیلے پن کا احساس ہوتا ہے۔ بلڈ پریشر لو رہنے لگتا ہے۔ پیشاب سفید رنگ کا اور بکثرت آنے لگتا ہے۔ پیشاب کے زیادہ آنے سے کمزوری بڑھ جاتی ہے، جس سے کھچاؤ میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ جوڑ متورم ہو جاتے ہیں۔ کام کاج کرنے سے ورم اتر جاتا ہے اور درد میں بھی افاقہ ہوتا ہے۔ جوڑوں کی درد کی اس قسم میں سیک کرنے اور گرم غذائیں کھانے سے درد میں کمی آتی ہے۔ کبھی کبھار دست بھی لگ جاتے ہیں، جس سے سوزش اتر جاتی ہے اور کمزوری ہو جاتی ہے۔ بھوک پیاس ختم ہو جاتی ہے۔ وجل مفاصل کی اس قسم میں خون گاڑھا ہو جاتا ہے۔ نبض کی فی منٹ رفتار 45 سے 55 کے درمیان ہوتی ہے۔ بلغم کو خارج کرنا اور حرارت گریزی کو پیدا کرنا اس قسم کا فطری علاج ہے۔ علاج کے لیے حب سرنجاں 2 گولیاں دن میں 3 مرتبہ کھانے کے بعد تازہ پانی سے دیں اور مریض کو گرم ماحول فراہم کریں۔ غذاؤں میں انڈے کی زردی، بڑا گوشت، مچھلی بیسن والی، دال چنے، کریلے، ٹماٹر، حلیم، بڑا قیمہ اور اس کے کباب، پیاز، کڑی، بیسن کی روٹی، دار چینی لونگ کا قہوہ، چوہارے، پستہ، بنے ہوئے چنے، جاپانی پھل، ناریل خشک، مویز منقہ، بیسن کا حلوہ اور عناب کا قہوہ مفید غذائیں ہیں۔ نمبر 4 مخاطی وجل مفاصل۔ جوڑوں کے درد کی اس قسم میں شدت نہیں ہوتی، بلکہ اس قسم میں جوڑ پتھرا جانے کی وجہ سے حرکت مفقود ہو جاتی ہے۔ جب بھی حرکت کی کوشش کی جاتی ہے، درد مریض کو بے حال کر دیتا ہے۔ ناظرین، جوڑوں کے درد کی اس قسم میں مریض اپنے آپ کو حرکت سے عاری سمجھتا ہے، کسی کی مدد کے بغیر پیشاب و پخانہ بھی نہیں کر سکتا ہے۔ جوڑوں کی لیس سردی کی زیادتی سے گاڑھی ہو کر جوڑوں میں جم جاتی ہے۔ پہلے پہل ہلکا کھچاؤ ہوتا ہے، جو بعد میں بڑھ جاتا ہے اور معمولی حرکت کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ علامات میں طبیعت سست اور بلڈ پریشر لو رہتا ہے۔ نیند زیادہ آتی ہے۔ پیشاب نیلگوں رنگ کا بکثرت اور بار بار آتا ہے۔ قبض رہنے لگتی ہے۔ کبھی کبھی سخت قسم کے پخانے میں سدے خارج ہوتے ہیں۔ حرکت سے درد میں آرام، جبکہ آرام کی حالت میں درد میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ گاڑھے مخاطی مادے کو پتلا کر کے خارج کرنا اس قسم کا فطری علاج ہے۔ علاج کے لیے سونڈ 50 گرام، نوشادر 30 گرام، دونوں چیزوں کو اچھی طرح گرائنڈر کر کے سفوف بنائیں۔ 1 گرام سفوف دن میں 3 مرتبہ شہد ملے ادرک کے قہوے کے ساتھ استعمال کرائیں۔ غذاؤں میں دال مونگ، شلجم پیلے، مونگرے، چھوٹا مغز اور پائے، نمکین دلیا، آم کا اچار، روغن زیتون، پپیتا، کھجور، خربوزہ، شہتوت، کشمش، انگور، آم شیریں، مرغی کا گوشت، پرندوں کا گوشت، میتھی، پالک، ساگ، بینگن اور انڈے کا آملیٹ۔ اس کے علاوہ دال مسور، ٹماٹو کیچپ، مچھلی شوربے والی، زیتون کا پراٹھا مفید غذائیں ہیں۔ ناظرین، جوڑوں کے درد کے لیپ کا جادوئی نسخہ بھی نوٹ فرما لیں۔ نسخے کے اجزاء میں سرسوں کا تیل 2 چمچ، ہلدی 2 چمچ، انڈا 1 عدد اور حسب ضرورت کھویا لے لیں۔ سرسوں کے تیل کو چولہے پر رکھ کر گرم کریں اور اس میں 2 چمچ ہلدی کے اچھی طرح مکس کر دیں۔ اب چولہے کو بند کریں اور اس انڈے کو بھی اس مکسر میں اچھی طرح مکس کر دیں۔ حسب ضرورت کھوئے کو کپڑے پر پھیلا دیں اور تیار لیپ کو اس پر ڈال دیں۔ آپ کا جوڑوں کے درد کے لیے مکمل لیپ تیار ہے۔ اب اس لیپ کو درد کرنے والے جوڑ پر اچھی طرح باندھ دیں۔ ناظرین، 2 گھنٹے تک اس لیپ کو باندھ کر رکھیں۔ انشاءاللہ پہلے لیپ سے ہی فرق پڑ جائے گا۔ ناظرین، اگر آپ ویڈیو کے بارے میں کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو سکرین پر آنے والے واٹس ایپ نمبر پر میسج کر سکتے ہیں یا کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن پر بھی ضرور پریس کر لیں تاکہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ فی امان اللہ۔